वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो और शोहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों की याद में मुल्क भर में यौम आशूरा मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में छोटे बड़े शहरों में मातमी जुलूस बरामद। वाक़ई करबला के शोहदा की याद में कराची, लाहौर, रावलपिंडी, सक्खर, हैदराबाद, पेशावर, कोयटा समेत मुल्क के छोटे बड़े इलाकों में मातमी जुलूस निकाले जा रहे हैं। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। मुल्क भर में जुलूसों के रूट पर गैर ज़रूरी आमदोरफ्त रुकावटें बना के बंद कर दिए गए, जबकि हसास इलाकों में इंटरनेट, मोबाइल फ़ोन सर्विस और दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, जिसके तहत असलहे की नुमाइश पर पाबंदी है। मुल्क के तमाम छोटे बड़े शहरों कस्बों में ताज़िए जलसे, जुलूस, मजालिस का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानियों का जिक्र किया जाएगा। शोहदाए करबला की अजमत को उजागर किया जाएगा। इस दिन की मुनासबत से खुसूसी मजालिस, दीनी महफ़िल मुनक़िद की जा रही हैं, जिनमें उलमा इकराम इमाम हुसैन के पैगाम हुर्रियत, कुर्बानी की अहमियत पर रोशनी डालेंगे। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने तमाम अहम शहर में रेंजर्स की भारी नफरी तैनात कर दी। मजालिस के रास्तों पर चेक पोस्टें कायम की। सिक्योरिटी के पहलुओं को पेश नज़र रखते हुए गैर मामूली इक़दाम उठाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम आशूर पर खुसूसी पैगाम जारी करते हुए यौम आशूर पर कहा कि सब्र, इस्तकामत और हक़गोई के असूलों पर कारबंद रहने का दर्स देता है। वज़ीर आज़म की जानिब से जारी बयान में कहा कि वाक़ई करबला पैगाम देता है कि पासदारी महज़्ज़ब माशरे की बुनियाद है। हमें इत्ल, इंसाफ, सब्र, बर्दाश्त, ज़िम्मेदारी के औसाफ को फ़रोग़ देना चाहिए। इख्तिलाफ़ात, नफ़रत ख़त्म करके एहतराम, यकजहती का फ़रोग़ ज़रूरी है। उलमा इकराम, मशाइख यौम आशूर के हकीकी पैगाम को उजागर के बैनुल अक़वामी मसालिक, एहतराम और हम आहंगी को फ़रोग़ दें। इसके अलावा सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी ने यौम आशूर पर पैगाम जारी करते हुए कहा कि उसूलों पर साबित कदम रहना चाहिए। सदर मुमलिकत ने कहा कि वाक़ई करबला महज एक तारीख़ी सानिया नहीं बल्कि दायमी पैगाम है और एहतराम, भाईचारे की फ़िज़ा को फ़रोग़ देते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने कहा है कि वाक़ई करबला इंसानियत के लिए इंसाफ की राह पर चलने की तहरीक है। तान्हे करबला ने इस्लामी तहज़ीब के अखलाक़ी ज़मीर को नई ज़िंदगी दी। यौम आशूर पर पैगाम में वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने कहा कि शोहदाए करबला की अज़ीम शान कुर्बानी और हज़रत बीबी ज़ैनब के सब्र व हौसले को सलाम पेश करते हैं। उन्होंने कहा, शोहदाए करबला और अहले बैत से मोहब्बत हर मुसलमान के अक़ीदे का हिस्सा है। इस्लामी तहज़ीब के अखलाक़ी ज़मीर को नई ज़िंदगी दी जाती है। इमाम हुसैन की कुर्बानी और शहादत इस्लाम और इस्लामी इक़दार की बक़ा है, इसलिए इंसाफ की राह पर चलने की तहरीक है। हज़रत इमाम हुसैन ने सियासी अखलाक़ियात के बेहतरीन अब्दी मंशूर पेश किया। हज़रत इमाम हुसैन का नाम हर मज़लूम के लिए जुर्रत और शुजाअत का इस्तिआरा है। जबकि उन्होंने कहा कि आज हमें हज़रत इमाम हुसैन की रोशन तालीमात के मुताबिक अमल पैरा होने का इरादा करना चाहिए और इंसानी को दर्स, अमल और वलवला शौक़ अता करना चाहिए। यौम आशूर हक़, सब्र, इस्तकामत, ईसार, कुर्बानी के अजीम जज्बों की याद दिलाता है। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी ने यौम आशूर पर जारी पैगाम में कहा, हज़रत इमाम हुसैन और शोहदाए करबला की लाजवाल कुर्बानियाँ उम्मत मुस्लिमा के लिए रहती दुनिया तक मशाल राह रहेंगी। हक़ और सदाकत का अलम बुलंद रखने का दर्स देता है। हज़रत इमाम हुसैन ने दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अजीम कुर्बानी पेश की और क़ुव्वत, बर्दाश्त, ईसार और बाहिमी एहतराम को फ़रोग़ दिया। शोहदाए करबला की कुर्बानी इंसानियत के लिए मेराज हैं। हज़रत हुसैन से रहनुमाई हासिल करते हुए हक़ और इंसाफ के रास्ते पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ और तरक्की और कौमी यकजहती के लिए ख़ुसूसी दुआ गो। हाफ़िज़ नईम उर रहमान ने कहा है कि वाक़ई करबला का असल पैगाम ज़ुल्म के निज़ाम के ख़िलाफ़ जद्दोजहद है। अमीर जमात इस्लामी हाफ़िज़ नईम उर रहमान ने कहा है कि सैयदना इमाम हुसैन का रास्ता हक़ और अदल और मुज़ाहमत का रास्ता है, बल्कि एक नज़रिया और उम्मत की इस्लाह के लिए कुर्बानी है। हज़रत इमाम हुसैन ने अपने अमल से साबित किया कि बातिल निज़ाम के सामने खामोशी इख्तियार करना नहीं चाहिए, जबकि आज उम्मत मुस्लिमा को वाक़ई करबला के असल मकसद को सामने रखते हुए अपने किरदार पर ज़ोर देने की ज़रूरत है। हज़रत इमाम हुसैन की अज़ीम शहादत उम्मत के लिए पैगाम है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और शरीयत के नफाज़ के लिए कोशिश करें। हाफ़िज़ नईम उर रहमान ने कहा कि मुहर्रमुल हराम हमें याद दिलाता है कि इज़्ज़त की ज़िंदगी हक़ के साथ खड़े रहने में है और कौमें ज़ुल्म के सामने झुक जाती हैं और अपनी आज़ादी और वक़ार खो देती हैं। हुर्रियत लीडर यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक ने अपने पैगाम में कहा है कि करबला का पैगाम हक़, सब्र, इस्तकामत का लाजवाल दर्स है।
مشال ملک نے کہا کہ امام حسین کی قربانی ظلم کے سامنے ڈٹ جانے کی عظیم مثال ہے۔ کشمیر کے عوام دہائیوں سے اپنے حقوق اور انصاف کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کو کشمیر میں انسانی حقوق، انصاف، پائیدار امن کے لیے مؤثر کردار ادا کرنا چاہیے۔ تاریخ گواہ ہے کہ طاقت عارضی ہوتی ہے جبکہ حق، قربانی، اصول ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ کراچی میں یکم محرم الحرام سے یوم عاشور تک نذر و نیاز کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ 9 اور 10 محرم الحرام کو موقع پر بھی شہر بھر کے پکوان سینٹرز، تندوروں پر نذر و نیاز کی تیاری کا سلسلہ جاری رہا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں عارف حبیب کی تیار کردہ یہ رپورٹ۔ شہدائے کربلا کی عظیم قربانی کی یاد میں محرم الحرام کے دوران نذر و نیاز کا سلسلہ جاری ہے۔ کراچی مختلف علاقوں میں پکوان سینٹرز اور تندوروں پر دیگوں، روٹیوں، دیگر اشیاء نوش کی تیاری کا عمل جاری ہے۔ پکوان سینٹر کے مالکان کے مطابق محرم الحرام میں عام دنوں کے مقابلے نذر و نیاز کے آرڈرز میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آتا ہے، جبکہ شہری بڑی تعداد میں لنگر اور نیاز کی تیاری میں حصہ لیتے ہیں۔ محرم الحرام کے مہینے میں یہاں پر ہمارے پاس VIP حلیم بنتا ہے، بریانی، قورمہ اور دیگر تقریبات کے لیے ہمارے پاس یہاں پر بڑا اچھا انتظام ہے، مناسب ریٹ ہیں محرم الحرام کے مہینے میں۔ اور ویسے بھی اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے نیاز نظر کا معاملہ ہوتا ہے یا صدقہ خیرات، تو اس میں ہم گنجائش رکھتے ہیں۔ محرم الحرام میں نذر و نیاز کے آرڈر کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ لوگ بڑی تعداد میں نذر و نیاز اور دیگر اشیاء تیار کرواتے ہیں تاکہ عزاداروں، مستحق افراد میں تقسیم کی جا سکیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ نذر و نیاز صرف ایک روایت نہیں بلکہ شہدائے کربلا سے عقیدت و اظہار محبت کے اظہار کا ذریعہ بھی ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں یہ سلسلہ یوم عاشور تک جاری رہتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ بھر میں 1600 سے زائد جلوس نکلتے ہیں۔ پولیس اور رینجرز کے 60,000 اہلکار سیکیورٹی کے لیے تعینات ہیں۔ تمام منتظمین کا شکریہ، انہوں نے تعاون کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے یوم عاشور کے جلوس میں شرکت کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں کئی اجلاس ہوئے ہیں۔ اس سال 3 ناخوشگوار واقعات پیش آئے۔ ڈیفنس کی امام بارگاہ میں گاڑی گھسنے کا حادثہ پیش آئے۔ شکارپور میں علم پاک بجلی کے تاروں سے ٹکرایا، عزادار شہید ہوئے۔ روہڑی کی شمع گل جلوس میں 4 عزادار شہید ہوئے۔ اس بات کا اشارہ ہے کہ ہم اپنے انتظامات کو بہتر بنائیں۔ کہا کہ پولیس پریا کماری کی بازیابی کے لیے کوشش کر رہی ہے لیکن اب تک بازیاب نہیں ہوئے۔ محرم کے موقع پر کوئی خاص خطرہ نہیں لیکن پاکستان کے دشمن طاق میں رہے۔ منتظمین، حکومتی نمائندوں اور میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ شرپسندوں کو موقع نہ دیں۔ صدر مملکت آصف زرداری نے اگلے مالی سال کے وفاقی بجٹ سے متعلق فائنانس بل 2026 کی توثیق کی۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز صدر مملکت آصف زرداری نے فائنانس بل 2026-27 پر پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد دستخط کیے اور دستخط کے بعد فائنانس بل 2026-27 گزٹ نوٹیفیکیشن کے لیے پرنٹنگ کارپوریشن بھجوایا گیا اور 2024-27 کا بجٹ یکم جولائی سے نافذ العمل کیا جائے گا۔ 15,264 ارب روپے ٹیکس کا ہدف حاصل کرنے کے لیے FBR نے مصنوعی ذہانت پر مبنی حکمت عملی تیار کر لی۔ چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال کا کہنا ہے کہ معیشت کے مختلف شعبوں بشمول تنخواہ دار طبقے، برآمد کنندگان، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو ٹیکس ریلیف دینے، سپر ٹیکس کے خاتمے، اس کی معقولیت لانے، ریٹیلرز کے لیے فکس ٹیکس اسکیم متعارف کروانے کے باوجود FBR ٹیکس کارروائیوں کی تصفیہ کے لیے ڈیجیٹل الگورتھم سیٹلمنٹ میکنزم چلایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ FBR ہر ماہ جرنل سیلز ٹیکس GST کی جانچ پڑتال کرے گا، لہٰذا اگلے مالی سال میں مجموعی وصولیاں بڑھ جائیں گی۔ FBR کے چیئرمین نے مزید کہا کہ معاشی اشاریہ جن میں GDP کی شرح نمو، بالخصوص بڑے پیمانے پر صنعت، LSM کی سمت اور صارف قیمت اشاریہ CPI پر مبنی مہنگائی شامل ہے، اگلے مالی سال میں مطلوبہ ٹیکس وصولی کا ہدف حاصل کر لیا جائے گا۔ پارلیمنٹ نے ارکان کو آگاہ کیا کہ نفاذ، تعمیل، پالیسی اقدامات پر ٹیکس شرح اضافے سمیت مجموعی طور پر 26 محصولات بڑھانے کے لیے اقدامات سے مالی سال 2026-27 میں اضافی 1020 ارب روپے حاصل ہوں گے۔ ٹیکس اور پیٹرولیم لیوی کی مد میں 6 ارب روپے چوری کا انکشاف۔ ٹیکس اور پیٹرولیم لیوی کی مد میں 6 ارب روپے چوری کی رپورٹ سامنے آنے کے بعد نجی آئل مارکیٹنگ کمپنی کے خلاف مقدمہ درج۔ مقدمے میں آئل مارکیٹنگ کمپنی کے CEO اور ٹرمینل 1 سمیت 7 افراد کو مقدمے میں نامزد کیا۔ FIR کے مطابق 4 کروڑ 86 لاکھ لیٹر پیٹرول ٹیکس ڈیوٹی لیوی بغیر فروخت کیا گیا۔ پورٹ قاسم سے محدود کوٹ فیصل آباد تک پیٹرول سپلائی میں بڑا فراڈ ہوا۔ کسٹمز بانڈڈ ویئر ہاؤس سے فیصل آباد تک سپلائی چین بدعنوانی سامنے آئی۔